अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है, खैर खैरियत से। उम्मीद करता हूँ खुश होंगे। आज की जो वीडियो है वो एक बार फिर इन्फॉर्मेटिव होने वाली है बहुत ज़्यादा, और आपकी सेहत के ऊपर जो है वो हमने फिर एक वीडियो जो है वो बनाई है। बहुत से लोग जो है वो इस चीज़ का शौक़ रखते हैं, इस चीज़ का तजस्सुस रखते हैं, इस चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा तहकीकात करना चाहते हैं और तिब को समझना चाहते हैं। लेकिन क्या है कि वो बेचारे समझने से कासिर हैं, क्योंकि बहुत सी चीज़ें हैं जो वो लोग नहीं जानते। तो आज वही तमाम चीज़ें और वही तमाम इन्फॉर्मेशन लेके आपके पास हाज़िर हुए हैं। आप देख रहे हैं जनाब वेले अवाम टीवी, और मैं हूं आपका होस्ट उस्मान। और उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, और आप जो है इंशाल्लाह मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का जो बटन है उसको आप ज़रूर प्रेस कर देंगे। ठीक है, तो चलते हैं जी वीडियो की तरफ। आज का जो हमारा पहला जो जड़ी बूटी का रिव्यू है वो है जी दम्मुल ख़ुवैन पे। जी, तो दम्मुल ख़ुवैन जो है वो आज की हमारी पहली जड़ी बूटी है, और उस जड़ी बूटी के ऊपर जो है आपको लेके चलते हैं। आपको बताते हैं कि उसकी पहचान कैसी है, उसका मिज़ाज क्या है, उसके फ़ायदे क्या हैं, और उसके जो मशहूर मुरक्बात हैं वो कौन कौन से मार्केट में अवेलेबल हैं। आप लोग उनसे कितना फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, और इस्तेमाल करने से पहले आप ज़रूर जो है वो मशवरा कर लेंगे। हमसे करें या किसी और से करें, मशवरा ज़रूर करेंगे, और जो भी डिब्बी के ऊपर हिदायत दी होंगी उसको आप ज़रूर जो है वो फॉलो करेंगे। टमाटर में पाए जाने वाले दरख्तों के फलों से ये रस्ती है, यानी टपकती है, और जब ये इकट्ठी हो जाती है तो ये बड़े बड़े गोल टुकड़ों की सूरत या शक्ल जो है वो इख्तियार कर लेती है। इसकी अगर मिज़ाज की बात करते हैं तो इसका जो मिज़ाज है वो सर्द खुश्क है, दर्जा सोम यानी 3 दर्जे में ये सर्द खुश्क जो है वो पाई जाती है। और इसके मज़े की आप बात करते हैं तो मज़ा जो है वो इसका खसीला होता है। रंग जो है इसका सुर्ख, और जायका इसका जो है वो खसीला जो है वो होता है। और ये हाबस काबज़ होने की वजह से ये जितने भी खूनी अमराज हैं उसमें कसरत हैज़ है, कैवल दम है यानी खून की उल्टी है, या फिर जरियान खून है, या फिर खूनी बवासीर है, इन तमाम अमराज में इसका जो है वो इस्तेमाल करवाया जाता है। और ये इसकी जो मिक़दार ख़ुराक होती है वो सफ़ूफ़ की सूरत में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी इसका पाउडर बना के आप उम्र के लिहाज से 2 ग्राम या 1 ग्राम तक इसका जो है वो ख़ुराक का तयन रख सकते हैं। 2 ग्राम या 1 ग्राम तक इसका ख़ुराक का तयन आप कर सकते हैं। अगर आप इसको 2 ग्राम सफ़ूफ़ बनाकर इस्तेमाल करते हैं तो ये तमाम अमराज के ऊपर फ़ायदा मंद साबित होगी। अब चलते हैं जी अपने दूसरी जड़ी बूटी की तरफ। उसका नाम है जी मलट्ठी। और मलट्ठी जो कि हम आम इस्तेमाल करते भी हैं, और काफ़ी लोग इसके बारे में जानते भी होंगे, उसका इस्तेमाल भी कर चुके होंगे। ये मलट्ठी का सत्त है जी, ये मलट्ठी का सत्त है। इसका जो रंग है वो स्याह, मज़ा शीरी, और ये लंबे लंबे गोल टुकड़ों में जो है वो मिलता है बाज़ार से। हम लोग इसको लेते हैं, इस्तेमाल करते हैं। और इसका जो मिज़ाज है ये गर्म खुश्क दर्जा दोम में है। और ये जो है अमराज़ बारदा यानी कि जितने भी फेफड़ों के अमराज हैं, खांसी है, दमा है, और इस जैसे अमराज में जो है वो इस्तेमाल करवाई जाती है। तो ये थी जी इसकी मिक़दार ख़ुराक भी जो है आप ज़रूर मशवरा करके इस्तेमाल करेंगे। इसको अकेला भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आप मशवरा ज़रूर करेंगे कि इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए। अब चलते हैं जी अगली जड़ी बूटी की तरफ, रसूत। ठीक है, और इसकी पहचान आप कैसे करेंगे ये भी आपको बता देते हैं। आप पीछे देख रहे हैं कि ये इस शक्ल की होती है। ठीक है, ये हारदार दरख्त के फलों और पत्तों का असारा होता है। इसका मिजाज सर्द खुश्क है, बाज़ अतिबा के नज़दीक ये गर्मी सर्दी में मुतदिल है। ठीक है, तो ये भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि इसका इस्तेमाल आप किन किन अमराज में कर सकते हैं। ये भी बवासीर के जो अमराज हैं उनमें इस्तेमाल होता है। ठीक है, रसूत जो है जी ये आपके जिन अमराज में ये फ़ायदा देती है, ये आपका जो है वो आब चशम को दूर करती है, राफ़ा बवासीर यानी कि बवासीर को दूर करती है। इसके अलावा जुमला अमराज में भी इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। इसके अलावा जो आँखों में से आब आता है यानी पानी आता है उसको भी दूर करने में मदद देती है।
اس کا بھی طریقہ استعمال جو ہے جاننے کے لیے آپ جو ہے وہ مشورہ ضرور کر لیں گے۔ اس کے جی مشہور مرکبات جو ہے حب سیاہ چشم کے نام سے آپ کو مل جائے گا، اور حب رسود کے نام سے، یعنی یہ آپ کو گولیاں جو ہیں وہ مل جائیں گی۔ آپ کو کس طریقے سے استعمال کرنی ہے اس کے لیے آپ مشورہ ضرور کر لیجئے گا۔ جی تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور آپ کو امید کرتا ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ تین چیزیں کر کے بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ تسلی سے ایک چیز کو پہلے سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے، قدرت کائنات نے جو اس دنیا میں جڑی بوٹیاں بھیجی ہیں ان کے کیا کیا خواص ہیں، اور ان میں کون کون سی جو مرض ہیں ان کا امراض جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ جھوٹ ہے۔ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ آپ کی مرض تو جھوٹ ہو سکتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے یہ جو جڑی بوٹی پیدا کی ہے اس کے جو خواص ہیں یہ کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتے، بشرط یہ کہ حکم میرے اللہ کا ہونا چاہیے شفا کے لیے، کیونکہ شفا بے شک میرا رب دیتا ہے، دوا طبیب دیتا ہے، ڈاکٹر دیتا ہے، شفا بے شک میرا رب دیتا ہے۔ تو یہ ہمارا اگر ایمان اور عقیدہ ہو تو الحمدللہ ثم تعالیٰ ہر بندے کو شفا ہوگی۔ اور اگر انسان جو ہے وہ اپنی زندگی کو خوش و خرم گزارنا چاہتا ہے، اگر وہ جو طب کے لحاظ سے قانون صحت کے اوپر عمل کرتے ہوئے اگر وہ عمل کرے گا، یعنی غذاؤں کا استعمال کرے گا، کھانے پینے کی احتیاط رکھے گا، پرہیز میں مکمل رہے گا، اور اپنے زبان کے چٹخارے سے تھوڑا سا دور رہے گا، تو میں سمجھتا ہوں الحمدللہ ثم تعالیٰ ہر بندہ صحت مند اور تندرست رہے گا، اور کبھی بھی کوئی بھی بندہ بیمار نہیں ہوگا۔ اگر ہلکا پھلکا مرض جو ہے وہ 4 درجوں پہ مشتمل ہوتا ہے۔ پہلے درجے میں تو مریض کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ وہ بیمار ہے، پہلے وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کو برداشت کرتا ہے۔ دوسرے مرحلے میں وہ اس سے تھوڑا بہت ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر بھی وہ اس کو اگنور کر جاتا ہے۔ تیسرے درجے میں جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کی بیماری جو ہے اب وہ کنٹرول سے باہر ہے، تو وہ پھر کچھ نہ کچھ ٹوٹکے استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے، ٹپس لے کر استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر گھریلو جو نسخے ہوتے ہیں یا اپنی سمجھ کے لحاظ سے جو اس کو اچھا لگتا ہے وہ استعمال کرتا ہے۔ لیکن جب مرض اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، درجہ 4 پہ پہنچ جاتی ہے، تو پھر اس کو احساس ہوتا ہے کہ اب مجھے کسی طبیب یا ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ یاد رکھیں دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو 2 چیزیں دی ہوئی ہیں، ایک روح اور ایک جسم۔ روح کو پاک صاف رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے علماء دین اس دنیا میں بھیجے ہیں تاکہ انسان جا کے اپنی روح کو پاک صاف رکھ سکے، اور جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں مختلف قسم کے اسباب، یعنی کہ ڈاکٹرز کی صورت میں اور طبیب کی صورت میں، حکیم کی صورت میں، معالج کی صورت میں پیدا کیے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ جو ہے جب بھی کبھی ایسے مرض میں یا کبھی ایسے پریشانی میں ہوں گے تو ضرور آپ کسی اچھے ڈاکٹر اور طبیب یا حکیم سے رابطہ کریں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ سامنے والا اپنے کام کے ساتھ مخلص ہو کے آپ کا علاج کرے گا، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ نے چاہا تو آپ کا جو ہے وہ بہت زیادہ جو اپنا ٹائم ہے وہ بھی ضائع نہیں ہوگا، پیسے جو ہیں وہ بھی ضائع نہیں ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو آپ کو شفا بھی ہوگی۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، آپ اس کو لائک کر دیں۔ اگر ان میں آپ کو بہت سی اچھی انفارمیٹیو اور ویڈیوز چاہیے تو اس کے لیے پھر آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں گے، اور بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اس کو پریس کر دیں گے، تاکہ آنے والی ویڈیو میں مزید جو ہے آپ کو انفارمیشن جو ہے وہ دی جا سکے جڑی بوٹیوں کے اوپر، اور ان کے کون کون سے مشہور مرکبات ہیں، کس طریقے سے ان کا استعمال کرنا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو اس کے اندر بتائی جاتی ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی دکھایا جاتا ہے کہ یہ جو پودا ہے یا جڑی بوٹی ہے یہ کس طرح دکھتی ہے، تاکہ آپ آسانی سے اس کو پہچان سکیں اور لے سکیں۔